अस्सलामुअलैकुम एंड गुड इवनिंग माय डियर ब्रदर एंड सिस्टर्स। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अच्छा दोस्तों, आज हम एक शॉर्ट जर्मन स्टोरी पढ़ेंगे और इसका तर्जमा आपके लिए उर्दू में और हिंदी में पेश किया जाएगा। इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट एंड वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी, और इन स्टोरीज के पढ़ने से मुझे उम्मीद है कि आप अपनी जर्मन लैंग्वेज को बहुत इम्प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, और आज का लेसन शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, और ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट लेसन्स आपको मिलते रहें। और इसी तरह अगर आप हमारे साथ ऑनलाइन जर्मन सीखना चाहते हैं, आइंस आसवाई और बे आइंस के ऑनलाइन कोर्सेज करना चाहते हैं घर बैठे, तो यहाँ पे आपको व्हाट्सएप का नंबर दे दिया गया है। तो अगर आप इंटरेस्ट हो आपको ऑनलाइन सीखने में, तो आप हमारे साथ अब घर बैठे गारंटी के साथ ऑनलाइन तैयारी कर सकते हैं। सो फॉर फर्दर इंफॉर्मेशन यू कैन कॉल अस एनी टाइम माय डियर ब्रदर एंड सिस्टर्स। ठीक है, तो जैसे मैंने कहा आज हम एक स्टोरी पढ़ने जा रहे हैं। इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी। ठीक है, तो शुरू करते हैं। तो अब जैसे मैंने शुरू में कहा था कि आपकी आसानी के लिए इसका तर्जमा भी नीचे उर्दू में लिख दिया गया है। ठीक है, और हिंदी में जी। मार्क्स इस्ट क्लाइन युंगे। मैक्स एक छोटा लड़का है। देयर इन आइनम डॉफ लेब्ट, जो एक गांव में रहता है। एर हाथ viele Freunde, उसके बहुत से दोस्त हैं। und ist immer freundlich, और वो हमेशा दोस्ताना रहता है। eines Tages, एक दिन, kommt ein neuer Junge in seine Schule, एक दिन नया लड़का उसके स्कूल में आता है। der Junge heißt Leo, उस लड़के का नाम लियो है। लियो ist nicht freundlich, लियो जो है वो दोस्ताना नहीं है, यानी फ्रेंडली नहीं है। und sagt oft gemeine Dinge zu Max, और वो अक्सर मार्क्स से सख्त बातें करता है। und sagt, और करता है या कहता है, oft अक्सर, gemeine Dinge यानी कि सख्त बातें, चीज़ें, zu Max मार्क्स को। Max fühlt sich traurig, मार्क्स fühlt sich traurig, मैक्स जो है को उदास महसूस करता है। weil, क्योंकि er nicht weiß, क्योंकि वो नहीं जानता, warum लियो so gemein ist, कि लियो जो इतना सख्त क्यों है। jeden Tag sagt लियो zu ihm, हर रोज लियो उससे कहता है, ich hasse dich, मैं तुमसे नफरत करता हूं। मार्क्स, मैं तुमसे नफरत करता हूं। ich hasse dich। मार्क्स versteht nicht, मार्क्स को समझ नहीं आती, warum लियो so etwas sagt, कि मार्क्स ऐसा समझ नहीं आती कि लियो ऐसा क्यों कहता है। eines Nachmittags entscheidet Max, एक दोपहर को, ठीक है, eines Nachmittags यानी एक दोपहर को, entscheidet फैसला करता है, मार्क्स फैसला करता है, er muss mit Leo reden, उसको लियो से बात करनी है या बात करनी चाहिए। nach der Schule, स्कूल के बाद, geht er zu Leo, वो लियो के पास जाता है। und fragt, और पूछता है, warum hast du mich, तुम इससे नफरत क्यों करते हो। लियो schaut auf den Boden und sagt, लियो जमीन पर नजरें डालता है। लियो schaut, लियो डालता है, देखता है, auf den Boden जमीन पर या फर्श पर, und sagt, और कहता है, es tut mir leid, मुझे अफसोस है। ich hasse dich nicht wirklich, मुझे हकीकत में तुमसे नफरत नहीं है। ich hasse dich nicht, मैं तुम्हें नफरत नहीं करता, wirklich हकीकत में। ich habe hier keine Freunde, यहाँ मेरा कोई दोस्त नहीं है। und bin einfach nur wütend, और मैं सिर्फ नाराज हूं। मार्क्स lächelt, मार्क्स मुस्कुराया, und sagt,
اور کہا دو مش نسٹ ہاسن، تمہیں یا تم کو مجھ سے نفرت نہیں کرنی چاہیے. ویئر کیونن فرائنڈے زائن، ہم دوست بن سکتے ہیں. ویئر کیونن فرائنڈے زائن، ہم دوست بن سکتے ہیں. لیو شاؤٹ überrascht und denkt nach. لیو جو ہے شاؤٹ دیکھتا ہے، überrascht حیرت سے، und denkt nach اور وہ سوچ میں پڑ جاتا ہے. vielleicht شاید kann doch Freunde finden، شاید وہ واقعی دوست بنا سکتا ہے. vielleicht kann doch Freunde finden، شاید وہ دوست بنا سکتا ہے. in Zukunft یعنی مستقبل میں، فیوچر میں، spielen کھیلتے ہیں مارکس und لیو zusammen، فیوچر میں یعنی آئندہ مستقبل میں مارکس اور لیو مل کر جو ہے وہ کھیلتے ہیں، اکٹھے کھیلتے ہیں. und lachen viel اور بہت سا وہ مسکراتے ہیں اور ہنستے ہیں. ٹھیک ہے، لاکھن میں ہنسنا مسکرانا. لیو hat jetzt gelernt، لیو نے اب سیکھ لیا ہے. dass کہ man lieber Freunde haben soll als zu hassen، اس نے سیکھ لیا ہے کہ نفرت کرنے کے بجائے دوست بنانا زیادہ بہتر ہے. ٹھیک ہے، ایک دفعہ دوبارہ دیکھ لیں اس لائن کو. لیو hat jetzt gelernt، لیو نے اب یہ سیکھ لیا ہے. دس من کے آدمی جو ہے لیبا فرائنڈے ہابن کہ آدمی کو دوست اس کے ہونے چاہیے، بہتر ہے ہابن زول نا، اس کے دوست ہونے چاہیے. آلس سوہاسن، بجائے اس کے کہ وہ نفرت کرے، نفرت کرنے کے بجائے اس کو دوست بنانے چاہیے. دی بائیڈن جونگن یعنی دونوں لڑکے زینٹ جیٹسٹ بیسٹ فرائنڈ، دونوں لڑکے اب بہترین دوست ہیں. ان وزن اور جانتے ہیں دس لیبے فیل اسٹیکر اسٹ آلس ہس، کہ دس کے لیبے یعنی جو محبت ہے، جو پیار ہے، فیل اسٹیکر بہت زیادہ مضبوط ہے. اسٹ ہے آلس ہس، نفرت کے مقابلے میں. ٹھیک ہے، جو محبت ہے وہ زیادہ طاقتور ہے. ٹھیک ہے مائی ڈیئر برادر اینڈ سسٹرز، میں نے یہ شارٹ سٹوری آپ کے سامنے رکھی ہے اور اس کا لفظی ترجمہ بھی آپ کے سامنے کوشش کیا کرنے کی. ٹھیک ہے، آئی ہوپ کہ دس ول بی اے ویری ہیلپ فل اسٹوری فار یو ٹو امپروو یور جرمن لینگویج. اینڈ بفور گوئنگ فار مور ویڈیوز don't forget to subscribe so that you can find our upcoming important videos. Have a nice time, then see you very soon with a new lesson. Take care. Allah Hafiz.